रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, दजाली ताकतों की तरफ से एक एनिमेटेड फिल्म बनाई गई थी जिसमें वाज़े तौर पर दिखाया गया था कि आने वाले वक्त में ये दजाली ताकतें कौन कौन से खुफिया काम करने वाली हैं। इसमें सबसे पहले दिखाया जाता है कि एक बकरी एक पिंजरे में कैद है और इंतहाई बेसकूनी की हालत में हाथ पांव मार रही है। इस बकरी के सर पर एक बार कोड होता है जिसके जरिए वो अपने मालिक के कंट्रोल में होती है। यानी उस सीन में बताने की कोशिश की जा रही थी कि कैसे आने वाले वक्त में हर आदमी को एक बार कोड की मदद से कंट्रोल किया जाएगा। इसके बाद इसमें दो पुरस्कार हाथ नजर आते हैं जिनमें से एक हाथ पर डॉलर का निशान लगा होता है जबकि दूसरे हाथ पर खून लगा होता है, और ये दो हाथ एक रस्सी की मदद से अमेरिका के सदर को कंट्रोल किए होते हैं। यकीनन ये दो हाथ दजाली और शैतानी ताकतों के ही दिखाए गए हैं जो पूरी दुनिया के निजाम को संभाले हुए हैं। दोस्तों, फिर इसी फिल्म में दजाल को दिखाया जाता है जो कि एक कश्ती पर सवार होता है। उसके माथे पर एक आंख बनी होती है जो दजाल की सबसे बड़ी निशानी है। फिर दिखाया जाता है कि कुछ ताकतें मुसलमानों के मुकद्दस मकाम पर हमला आवर होती हैं और वहां खूब कत्लो गारत होती है। नाज़रीन ग्रामी, इसके अलावा भी इस फिल्म में बहुत सी यहूदी साजिशें दिखाई जाती हैं जो आने वाले वक्त में यहूदी पूरी करने की कोशिश करेंगे। जब यह फिल्म रिलीज हुई तो मुसलमानों की जानिब से शदीद गम और गुस्से का इजहार किया गया, लेकिन कोई भी मुस्लिम मुल्क इस दजाली फिल्म का कोई ठोस जवाब न दे सका। लेकिन हाल ही में तुर्की की जानिब से भी इस फिल्म के खिलाफ एक ऐसी एनिमेटेड फिल्म तख्लीक की गई जिससे तमाम दजाली ताकतों के मुंह बंद हो गए। इस फिल्म में मुसलमानों का ऐसा रोशन मुस्तकबिल दिखाया गया है जिससे इन दजाली ताकतों पर अंधेरा छा जाएगा। जी हाँ, इस एनिमेटेड वीडियो का आगाज दो किरदारों से होता है जो एक दूसरे से लड़ने का दिखावा कर रहे होते हैं। इनमें से एक किरदार तो बिल्कुल डोनाल्ड ट्रंप जैसा है जबकि दूसरा किरदार जो बाइडेन की तरह दिखाई देता है। ये दोनों किरदार चीन की एक इमारत के सामने लड़ रहे होते हैं। इस सीन को देखते हुए ऐसा महसूस होता है कि इस दिखावे की लड़ाई की असल वजह चाइना है। इस इमारत के पीछे सुर्ख आसमान दिखाया जाता है जो जंग की अलामत समझा जाता है। दोस्तों, इसके अलावा हमें इसी सीन में एक पिरामिड पर एक आंख नजर आती है जो इस सारे मंजर को देख रही होती है, जिससे यह तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि एक आंख यानी दजाली ताकतें पूरी दुनिया के निजाम पर नजर रखे हुए हैं। फिर इसी सीन के दौरान पिरामिड से अचानक एक वायरस नमूदार होता है जो ये जाहिर करता है कि ये वायरस भी इन शैतानी ताकतों की तरफ से फैलाया गया है। दोस्तों, इस वीडियो के अगले सीन में हमें नजर आता है कि दजाल अपना तख्त सजाए बैठा है जिसके बैकग्राउंड पर आई ऑफ ऑनर दिखाई दे रही है। यह दजाली पैरोकारों का एक कदीम निशान है जिसका आगाज फिरौनी दौर से हुआ था। इसके अलावा इसके तख्त पर एक सांप लिपटा हुआ नजर आता है जो आम तौर पर शैतान की अलामत समझा जाता है। इसी सीन में इसके तख्त के पीछे पिरामिड होता है जिससे रोशनी दिखाई देती है, जबकि नीचे जमीन पर कभी धूप हो जाती है और कभी छांव, जो कि एक शैतानी तंजीम का निशान है। दोस्तों, इस हवाले से आपको बताते चलें कि हदीसे नबी का मफहूम है कि तुम में से कोई भी शख्स ऐसी जगह पर ना बैठे जहां उसका आधा जिस्म धूप में और आधा छांव में हो, क्योंकि इस तरह बैठना शैतान का काम है। इसके अलावा हमें एक सीन में नजर आता है कि दजाल अपनी एक फौज तैयार कर लेता है। फिर अगले सीन में हमें जंग का मंजर नजर आता है और इसी सीन में हमें ब्लड मून यानी खूनी चांद भी नजर आता है, जबकि इसके बिल्कुल सामने एफिल टावर नजर आ रहा होता है और इसी दौरान एक जहाज एफिल टावर से टकराता है और एफिल टावर को बिल्कुल तबाह कर देता है। इस सीन में हमें 9/11 की याद दिलाई जाती है जिसमें अमेरिका ने खुद हमला करवाकर बदले के नाम पर लातादाद मुसलमानों का खून बहाया था। और अब इस सीन में बताने की कोशिश की जा रही है कि अब दोबारा एफिल टावर के साथ भी ऐसा कुछ होने वाला है और इसी बहाने मुसलमानों का खून बहाया जाएगा। नाज़रीन ग्रामी, हैरत अंगेज तौर पर हमें इस सीन में एक शख्स नजर आता है जिसने सफेद रंग का मास्क पहना होता है। यहां ऐसा दिखाया जा रहा है कि यह शख्स कोरोना वायरस का शिकार हो गया है। इस शख्स के पीछे एक कब्रिस्तान नजर आता है जो डीपॉपुलेशन की अक्कासी करता है। यानी इसमें बताने की कोशिश की जा रही है कि कैसे इस वायरस की आड़ में दुनिया की आबादी को कम किया जाएगा। फिर हमें एक इंजेक्शन नजर आता है जो असल में वैक्सीन होती है और यह वैक्सीन कोरोना के मरीज को लगाई जाती है। इस इंजेक्शन पर एक बार कोड बना होता है जिस पर 666 यानी शैतानी अलामत बनी होती है। दोस्तों, ये वही बिल गेट्स वाली वैक्सीन है जिसके लगने के बाद हर शख्स को एक डिजिटल सर्टिफिकेट दिया जाएगा जो हकीकत में उसके गुलाम बनने का सर्टिफिकेट होगा।
اس کے علاوہ ہمیں اس سین میں مشین اور انسان کا مکسچر یعنی عجیب قسم کا روبوٹ نظر آتا ہے جو در حقیقت جعلی پیروکاروں کا ٹرانس ہیومن ایجنڈا ہے، جس میں ہر انسان کو کسی مشینری کے ساتھ منسلک کر دیا جائے گا اور اس کا کنٹرول دجالی طاقتوں کے ہاتھ میں ہوگا، اور اس طرح تمام انسان شیطانی طاقتوں کے اشارے پر ناچیں گے۔ پھر اگلے سین میں ہمیں ایک اڑتا ہوا پرندہ نظر آتا ہے جس نے ایک بچے کو اٹھایا ہوا ہوتا ہے۔ یہ پرندہ اڑتا ہوا آذربائیجان کے ایک ٹاور میں پہنچ جاتا ہے اور اس بچے کو یہاں چھوڑ کر واپس چلا جاتا ہے۔ بعد میں دکھایا گیا ہے کہ یہ کوئی عام بچہ نہیں بلکہ امام مہدی علیہ السلام کا کردار ہوتا ہے۔ پھر دکھایا جاتا ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کا کردار خلافت کا اعلان کر دیتا ہے اور مختلف رنگ اور نسل کے لوگ امام مہدی کے ہاتھ پر بیعت کر دیتے ہیں، اور پھر دکھایا جاتا ہے کہ دجال اچانک اپنے احرام سے باہر آ جاتا ہے تاکہ امام مہدی علیہ السلام کے خلاف جنگ کر سکے۔ دوستو تھوڑا سا آگے جا کر دکھایا جاتا ہے کہ تابوت سکینہ مسجد آیا صوفیہ سے برآمد ہوتا ہے۔ تابوت سکینہ ایک ایسا صندوق ہے جس کی یہودی صدیوں سے تلاش کر رہے ہیں۔ روایات کے مطابق اس تابوت میں مختلف انبیاء کے تبرکات موجود ہیں۔ اس اینیمیٹڈ فلم کے اگلے سین میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کا کردار ایک پریس کانفرنس کرتا ہے جس میں یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ اصل تورات مل چکی ہے، اور لوگوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ اصل تورات کے مطابق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری اور سچے پیغمبر ہیں۔ پھر اسے تھوڑا سا آگے چل کر دکھایا جاتا ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کا یہ کردار تیر کے ذریعے عقاب کا شکار کرتا ہے۔ یہ عقاب تیر لگنے کی وجہ سے مر جاتا ہے اور ایک نائٹ کلب کے سامنے گرتا ہے۔ عقاب کے گرنے کی وجہ سے وہاں لگی ہوئی ایک تختی گر جاتی ہے جس پر لفظ ڈیموکریسی لکھا ہوتا ہے۔ اس تختی کے گرنے کے بعد ایک نئی تحقیق سامنے آتی ہے جس پر فریڈم یعنی لفظ آزادی لکھا ہوتا ہے۔ ناظرین گرامی، اس سین میں دکھایا جا رہا ہے کہ آئندہ آنے والے وقت میں امریکہ کی اہمیت شیطانی جمہوری نظام اور دجالی اڈے ختم ہو جائیں گے اور خلافت کا سنہرا دور پھر سے شروع ہوگا۔ پھر آسمان پر چاند اور ستارے دکھائے جاتے ہیں جو اسلامی نظام کی نمائندگی کرتے ہیں۔ پھر قرآن کریم کی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 62، 63 اور 64 کو دکھایا جاتا ہے۔ قرآن کریم کی ان آیات میں وہ واقعہ بیان کیا گیا ہے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم سے کوہ طور پر گئے تھے، اور پیچھے لوگوں میں یہ بات عام ہو گئی تھی کہ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس نہیں آئیں گے۔ چنانچہ انہوں نے ایک سونے کا بچڑا تیار کیا اور اس کی عبادت شروع کر دی۔ اس ویڈیو کے اگلے سین میں وہی بچڑا دکھایا جاتا ہے جس کے پیچھے ورلڈ بینک لکھا ہوتا ہے۔ حیرت انگیز طور پر یہی بچڑا امریکہ میں چارجنگ بل کے نام سے موجود ہے۔ امریکہ میں جہاں یہ بچڑا موجود ہے، اس جگہ کو امریکہ کا مالیاتی مرکز خیال کیا جاتا ہے، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں سے ہر طرح کے دجالی کاموں کی فنڈنگ کی جاتی ہے۔ پیارے دوستو، پھر امام مہدی علیہ السلام کا یہ کریکٹر اپنی تلوار سے اس بچڑے کا سر الگ کر دیتا ہے، اور ساتھ ہی اس سین میں ڈالرز کی بارش ہوتی ہے۔ اس سین کا مطلب یہ ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کا کردار امریکہ کے مالیاتی مرکز کا خاتمہ کر دیتا ہے اور ڈالر کی حالت ردی سے بھی برتر ہو جاتی ہے۔ ناظرین گرامی، اس ویڈیو کے اگلے سین میں دکھایا جاتا ہے کہ یہودی اپنا تیسرا ہیکل سلیمانی تعمیر کر لیتے ہیں، لیکن وہ اس مشن میں مکمل طور پر کامیاب نہیں ہو پاتے۔ اسی منظر میں اچانک امام مہدی علیہ السلام کا جہاز نظر آتا ہے جس پر ترکی کا جھنڈا بنا ہوتا ہے، اور اس جہاز کا نام ہدہد دکھایا جاتا ہے۔ ہدہد کو بہادری، عقل مندی اور وفاداری کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ اس پرندے کا ذکر قرآن پاک میں بھی کیا گیا ہے۔ دوستو، پھر اگلے منظر میں ہمیں ترکی کا پرچم نظر آتا ہے جو خلافت کے پرچم میں تبدیل ہو جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی پیچھے آذان کی خوبصورت آواز سنائی دیتی ہے جس کا مطلب ہے کہ خلافت قائم ہو چکی ہے اور یروشلم کی پاک سرزمین ناپاک یہودیوں سے آزاد ہو چکی ہے۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو کے آخری سین میں امام مہدی علیہ السلام کا کردار جہاز سے اتر کر دجالی قوتوں کا خاتمہ کر دیتا ہے اور اسلام پوری طرح چھا جاتا ہے، اور آخر میں پیس یعنی امن لکھا ہوا نظر آتا ہے۔ ناظرین گرامی، یہ تھی ترکی کی جانب سے بنائی جانے والی ویڈیو جس نے تمام دجالی قوتوں کو ایک واضح پیغام دیا کہ مسلمان ہر یہودی سازش سے بخوبی واقف ہیں، اور انشاءاللہ ایک دن پوری دنیا پر صرف اسلام کا پرچم لہرائے گا۔